बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। सुल्तान इमादुद्दीन जंगी, लास्ट एपिसोड। चंद माह तक सुल्तान बिल्कुल खामोश रहा। इस दौरान वो बेकार नहीं बैठा। अपनी जंगी तैयारियों में मजीद इजाफा करने के साथ साथ वो अपने लश्करियों को आराम करने और सुस्ताने का मौका फराहम करता रहा। उसके बाद वो एक बार फिर आंधी और तूफान की तरह हल्ब शहर से निकला। अपनी रवानगी से चंद दिन पहले सुल्तान ने तेज रफ्तार कासिद ज़ैनुद्दीन की तरफ भिजवाए थे, जिसके नतीजे में ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम दोनों अपना लश्कर लेकर सुल्तान से मिल गए थे। सुल्तान ने अब उन दो शहरों पर ज़रब लगाने का तहिया किया था जो पहले कभी मुसलमानों के थे और सलीबियों ने कत्लो गारतगरी और खून रेजी करके उन पर कब्जा कर लिया था। उनमें से पहला शहर मारतल नुमान और दूसरा कफरे ताब था। चुनाचे सुल्तान और ज़ैनुद्दीन अपने लश्कर को लेकर तेजी से हरकत करते बगोलों की तरह मारतल नुमान की तरफ बढ़े। इस शहर के अंदर सलीबियों का एक बहुत बड़ा लश्कर था। शहर बड़ा मजबूत और मुस्तहकम था और यहाँ के सलीबी ये फख्र करते थे कि इस शहर का फतह करना नसरानियों के लिए बड़ी सादत है और ये आइंदा मुसलमान उनसे कभी वापस नहीं ले सकेंगे। इस शहर के मुतालिक मुख्तलिफ मौर्रखीन ने मुख्तलिफ अंदाज में अपने अपने ख्यालात का इजहार किया है। मशहूर मौर्रिख इस्तखरी हिजरी 951 में इस शहर में गया और अपने तासुरात का इजहार करते हुए वो लिखता है, मारतल नुमान के खेत और आसपास की ज़मीनों को बारिश का पानी सैराब करता है, क्योंकि यहाँ कोई नदी नाला या चश्मा नहीं, बल्कि सच पूछिए तो इस सारे इलाके की यही कैफियत है। बाशिंदे भी बारिश का ही पानी पीते हैं। इस शहर में अच्छी चीज़ों की कसरत है और ये निहायत हिरफाउल हाल बस्ती है। नीज पिस्ता और इस किस्म के मेवे नीज अंगूर यहाँ काश्त होता है और अबुल फिदा का भी यही ख्याल है और उन्होंने भी इन जैसे अल्फाज में ही इस शहर की तारीफ की है। मशहूर मौर्रिख नासिर खुसरो ने भी इस शहर की सैर की और वो अपने रोजनामचे में लिखता है कि मारतल नुमान की शहर पनाह पत्थर की बड़ी मजबूत और मुस्तहकम है और शहर खूब आबाद है। शहर के दरवाजे पर उसका कहना है कि मैंने पत्थर का एक सतून देखा जिस पर अरबी के सिवा किसी दूसरी जबान में कतबा तहरीर था। एक शख्स से मैंने दरियाफ्त किया तो उसने कहा कि यह बिच्छू का तिलिस्म है और इसके बायस कोई बिच्छू यहाँ ना आ सकता है, ना इस बस्ती में रह सकता है। अगर बाहर से भी लाकर छोड़ दें तो फौरन भाग जाता है, इस पर जल्द नहीं ठहरता। उस सतून या मीनार की बुलंदी मेरे अंदाजे में 10-10 हाथ होगी। मारतल नुमान के बाजारों को मैंने आने जाने वालों से भरा हुआ पाया। जामे मस्जिद बस्ती के वस्त में बुलंदी पर बनी हुई है, उसमें जिधर से भी दाखिल होना चाहे सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती हैं। बस्ती के मुतालिक जो काबिल ज़राअत अराजी है वो सब पहाड़ों के पहलुओं में है और काफी वसी रकबे में फैली हुई है। अंजीर जैतून के भी यहाँ दरख्त हैं, पिस्ता बादाम और अंगूर की कसरत है। बस्ती के लिए पानी बारिश का काम में लाया जाता है, कुएं भी हैं और इसी शहर से मुतालिक इदरीसी ये खबर देता है कि मारतल नुमान खूब आबाद और अच्छा बना हुआ है और इसके बाजार भी अच्छे हैं। इसके इलाके या नवाह में कोई चश्मा या आबे रवा नहीं। रेत ने बहुत सी जमीन पर कब्जा कर लिया है। लोग बारिश का पानी पीते हैं, लेकिन इस जगह तरह तरह की अच्छी चीजें भी हैं, जैसे जैतून, अंगूर, अंजीर, पिस्ता वगैरह। याकूत इस शहर से मुतालिक लिखता है, मारतल नुमान सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत नुमान बिन बशीर के नाम से मौसूम है। उनका इस जगह इंतकाल हुआ। शहर पनाह के जनूब में अंदर दाखिल होने से पहले एक मकबरा मिलता है और कुछ लोग ये कहते हैं कि हजरत योशा बिन नून अलैहिस्सलाम का मिज़ार है, लेकिन हकीकत ये नहीं है, बल्कि हजरत योशा बिन नून अलैहिस्सलाम का मिज़ार फ़लस्तीन के शहर नाबलस में है। इब्ने बतूता भी शहर में दाखिल हुआ था। उसका बयान है कि शहर की वजह तस्मी यह है कि सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत नुमान बिन बशीर यहाँ मदफून है। उनसे पहले इस इलाके का नाम ज़ातुल कसूर था और इब्ने बतूता यह भी लिखता है कि मारतल नुमान के नवाह में एक ऊंचा कोहिस्तानी सिलसिला है, उसकी चोटी का नाम भी अल नुमान है। यह खुशनुमा मगर पैदावार के लिहाज से बेहतरीन शहर है। खलीफा हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज इस शहर से एक फरसंग के फासले पर मदफून है। मारतल नुमान के उन सलीबियों को भी खबर हो गई थी कि उन पर हमलावर होने के लिए मुसलमानों का सुल्तान उनकी तरफ पेशकदमी कर रहा है, लिहाजा उन्होंने आसपास की नसरानी रियासतों से भी सुल्तान के खिलाफ मदद तलब कर ली थी। लिहाजा कफरे ताब और इर्द गिर्द की दूसरी सलीबी रियासतों के अनगिनत रज़ाकार और जंगजू भी उनकी मदद के लिए पहुंच गए थे। चुनाचे सुल्तान जब अपने लश्कर के साथ मारतुल नुमान के करीब पहुंचा तो उसने देखा कि उसका मुकाबला करने के लिए सलीबी अपने लश्कर को पहले से उस्तवार कर चुके थे और शहर से बाहर उन्होंने एक खासा बड़ा पड़ाव कायम कर रखा था। शायद वो शहर से बाहर ही मुसलमानों से निपटना चाहते थे।
चुनाचे जो ही सुल्तान वहां पहुंचा, नसरानियों ने अपने लश्कर के अंदर तबल बजवा दिए, गोया वो मुसलमानों के खिलाफ जंग की इब्तिदा करने के दर पे हो गए थे। ये सूरत हाल देखते हुए सुल्तान ने भी अपने लश्कर को वहां पड़ाव करने का हुक्म दिया। सुल्तान ने अपने पूरे लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा अपने पास रखा, दूसरा ज़ैनुद्दीन की कमानदारी में दिया गया। यूं दोनों लश्कर अपनी सफ़ें दुरुस्त करने के बाद टकराव पर आमादा हुए। सबसे पहले मारत अल नुमान के सलीबी लश्कर ने हमलावर होने की ठानी। चुनाचे सलीबियों ने जीस्त की रंगीन रोशनियों में तपते सायों की सूरत नमूदार होकर हर शय को शिकन शिकन करते बदबख्तियों के सैले बेकरां की तरह टूट पड़े थे। सलीबियों के हमले के उस जवाब में पहले सुल्तान ने अपने काम की इब्तिदा की और जवाब में वो भी अपने हिस्से के लश्कर के साथ आंधियों के खौफनाक खरूश की तरह हमलावर हुआ था। सुल्तान के थोड़ी ही देर बाद ज़ैनुद्दीन भी अपने लश्कर के साथ हरकत में आया। उसने भी कुदरत के कहर भरे अजाब की तरह हमला कर दिया था। मुसलमान लश्करी सलीबियों के मुकाबले में जोरदार अंदाज में तकबीरें बुलंद करते हुए इस तरह हमलावर हो रहे थे जैसे वो चरागों से आंधियां, माथों से शिकनों से इंकलाब बर्पा करने के दर पे हो गए हों। वो इस तरह बेखौफ व खतर होकर दुश्मन के सफ़ों में घुसने लगे थे जैसे वो सजूदे वालेहाना के सायों और रकूए बेक़याम के अक्स तले हर कदम पर अपनी मंजिलों के संग मील नस्ब करने के दर पे हो गए हों। ऐसा लगता था जैसे उन्होंने ये ठान ली हो कि ज़मीन से आसमान तक खुदावंदे क़दूस ने उनके लिए नुसरत का समा बांध कर रख दिया है। शहर के नवाह में इस टकराव के दौरान कवि बाजुओं वाले बद्दू, बुत शिकन हौसलों के अमीन तुर्क, कानून कुदरत के मुहाफिज कुर्द अपनी सकाफत तहजीब के अमीन बनकर हसद तासुब के इबलीस और तबकाती नफरत के बुतों को अपने पांव तले रोनते हुए बड़ी तेजी और बड़े जोश के साथ सलीबियों के लश्कर की एक सफ से दूसरी सफ में घुसते हुए उनका सफाया करते चले जा रहे थे। आखिर इस होलनाक टकराव के नतीजे में मारत अल नुमान शहर के बाहर सलीबियों को बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा और वह भागकर शहर में महसूर हो गए। उनकी उस हरकत पर मुसलमानों ने खुशी और इत्मीनान का इजहार किया था, इसलिए कि मारत अल नुमान में सलीबियों की एक बहुत बड़ी ताकत और कुव्वत थी और उसे शिकस्त देना मुसलमानों की सनाई और उनकी हुनरमंदी का एक कमाल था। चुनाचे दुश्मन जब शिकस्त उठाकर शहर में महसूर हो गए तब सुल्तान ने बड़ी सख्ती के साथ शहर का मुहासरा कर लिया था। आखिरकार सुल्तान ने इस मुहासरे में ऐसी तंगी, ऐसी तेजी और सख्ती पैदा की कि उसके लश्करी शहर पनाह को फलांग कर शहर में दाखिल होने में कामयाब हो गए। शहर के अंदर एक बार फिर घमसान का रन पड़ा और इस रन के दौरान मुसलमानों ने सलीबियों की सारी अस्करी कुव्वत की कमर तोड़कर रख दी थी। इस तरह मुसलमानों का पूरा लश्कर मारत अल नुमान शहर में दाखिल होने में कामयाब हो गया था। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि यूरोपीय सलीबियों ने जिस वक्त मारत अल नुमान पर कब्जा किया था तो उन्होंने वहां के मुसलमान बाशिंदों को बड़ी बेदर्दी से तहे तय कर डाला था, लेकिन सुल्तान इमादुद्दीन ने उसवा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करते हुए शिकस्त खोरदा नसरानियों को आम माफ़ी दे दी और उनको अपने मालो असबाब समेत इन शहरों से निकलने की इजाज़त दे दी। मारत अल नुमान के बाद सुल्तान और ज़ैनुद्दीन ने अपने लश्कर के साथ दूसरे शहर कफर ताब का रुख किया। वहाँ के सलीबी भी मुसलमानों के हमले की ताब ना ला सके, चुनाचे मारत अल नुमान की तरह कफर ताब पर भी मुसलमानों का कब्जा हो गया था। इस तरह 2 अहम और इंतहाई अहमियत के हामिल शहर यानी मारत अल नुमान और कफर ताब दोनों सलीबियों से छीनकर मुसलमान इलाकों में शामिल कर लिए गए थे। जिस वक्त सुल्तान कफर ताब को फतह करने के बाद वहाँ के हालात अपने हक में दुरुस्त कर रहा था, सुल्तान के कुछ मुखबिर कफर ताब में पहुंचे। जब उन्हें सुल्तान की खिदमत में पेश किया गया और सुल्तान ने उनसे सूरत हाल दरियाफ्त की तब उन्होंने सुल्तान को एक इंतहाई बुरी खबर सुनाई। आने वालों में से एक मुखबिर सुल्तान को मुखातिब करके कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, यरूशलेम से एक बहुत बड़ा लश्कर जो 3 मुत्तहिदा कुव्वतों का लश्कर है, जिसमें बाल्डोन, फ्रांस और कुस्तुनतुनिया के हुक्मरान भी शामिल हैं, बड़ी तेजी और बर्क रफ्तारी के साथ हल्ब की तरफ बढ़ रहा है और वो चाहते हैं कि आपकी गैर मौजूदगी में हल्ब का मुहासरा करके उस पर कब्जा कर लें और इस तरह आपको अपने सामने झुकने पर मजबूर कर दे। यह खबर यकीनन सुल्तान के लिए फिक्रमंदी और तकलीफ का बायस थी। उस मौके पर वो अपने सारे सालारों को मुखातिब करके कुछ कहना ही चाहता था कि इससे पहले ज़ैनुद्दीन बोल उठा, सुल्तान मोहतरम, हमने चंद दिन पहले मारत अल नुमान को फतह किया है और अब हम कफर ताब में दाखिल हुए हैं। यहाँ के इंतजामात और इंसराम अभी तक हमने पूरी तरह दुरुस्त नहीं किए और शहर के हालात पर अभी हमारा पूरी तरह काबू भी नहीं है। लिहाजा मैं समझता हूँ लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक हिस्से के साथ आप यहीं कयाम करें, मैं और अदनान बिन हाशिम यहाँ से हल्ब की तरफ कूच कर जाएंगे। सुल्तान मोहतरम, अगर पूरा लश्कर लेकर हल्ब की तरफ कूच करते हैं तो याद रखिएगा, जब इन दोनों शहरों के नसरानियों को खबर होगी कि सलीबियों का एक बहुत बड़ा लश्कर हल्ब पर हमलावर होने के लिए पेशकदमी कर रहा है और ये कि मुसलमानों का सुल्तान और उसके सारे सालार हल्ब का दिफा करने के लिए जा चुके हैं,
तब उनके हौसले बुलंद हो जाएंगे, वो बगावत पर आमादा हो जाएंगे और जो काम हमने अब तक किया है उस पर पानी फिर जाएगा। ये लोग बगावत करके आसपास की जो मुसलमानों की बस्तियां हैं उन पर हमलावर होंगे और मुसलमानों का कत्लेआम करेंगे और ये एक नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। अगर मैं और अदनान बिन हाशिम यहाँ से जाते हैं और आप यहीं क़याम करते हैं तो फिर मारत अल नुमान और कफर ताब ही नहीं, आसपास की किसी नसरानी रियासत या किसी दूसरे शहर को हिम्मत और जसारत नहीं हो सकेगी कि आपकी मौजूदगी में वो मुसलमानों के खिलाफ कोई कार्रवाई करे या कोई बगावत या सरकशी की इलामत खड़ी करने की कोशिश करे। सुल्तान मोहतरम, मुझे उम्मीद है आप मेरी इस तजवीज़ से इत्तेफाक करेंगे, इसे रद्द नहीं करेंगे। यूँ जाने ये मेरी और अदनान बिन हाशिम की ख्वाहिश है और सुल्तान मोहतरम, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैं सलीबियों के वहां पहुंचने से पहले ही अपनी मंजिल पर पहुंचकर हल्ब के वाली से अपनी जंगी मंसूबाबंदी का मामला तय कर लूंगा और जब सलीबियों का लश्कर शहर का मुहासरा करने के लिए वहां पहुंचेगा फिर मैं दोबारा आपको यकीन दिलाता हूं कि उनकी वो हालत होगी जो इससे पहले शायद सलीबी लश्कर ने मुसलमानों के किसी शहर के आसपास ना देखी होगी। यहाँ तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन जब खामोश हुआ तब सुल्तान मुस्कुराते हुए कहने लगा, ज़ैनुद्दीन मेरे बेटे, तुमने मुझे बोलने का मौका ही नहीं दिया। सारा मामला एक ही सांस में तुमने तय कर दिया है। अगर ये तुम्हारी ख्वाहिश है और तुम्हारे साथ अदनान बिन हाशिम भी यही चाहता है तो मैं तुम्हारी इस तजवीज़ को मंजूर करता हूँ, इससे रूगर्दानी नहीं करूंगा। लेकिन बेटे, इसके लिए तुम और अदनान बिन हाशिम आज ही इन मुखबिरों के साथ यहाँ से कूच कर जाओ। ज़ैनुद्दीन ने उससे इत्तेफाक किया था। चुनाचे आने वाली शब को आधी रात के करीब ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम आने वाले मुखबिरों के साथ बड़ी तेजी और बरक रफ्तारी के साथ हल्ब की तरफ कूच कर गए थे। हल्ब शहर के करीब जाकर ज़ैनुद्दीन ने अपने लश्कर को रोक दिया। वो सारे इलाके ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम के खूब देखे भाले थे। चुनाचे जो मंसूबाबंदी ज़ैनुद्दीन हल्ब के हाकिम के साथ तय करनी थी वो ज़ैनुद्दीन ने सुल्तान के मुखबिरों के जरिए उस तक पहुंचा दी थी और उसने खुद एक मुनासिब जगह घात लगा ली थी। दूसरी तरफ सलीबियों का लश्कर इस बात पर ही मुतमईन था कि सुल्तान अपने पूरे लश्कर के साथ मारत अल नुमान को फतह करने के बाद कफर ताब में क़याम किए हुए हैं। लिहाजा वो पूरी उम्मीद थे कि सुल्तान की गैर मौजूदगी में वो हल्ब शहर को फतह करने में कामयाब हो जाएंगे और वो ये भी उम्मीद रखते थे कि हल्ब क्योंकि सुल्तान का मरकजी शहर है लिहाजा इस पर कब्जा करने के बाद न सिर्फ वो सुल्तान को अपने सामने बेबस कर सकते थे बल्कि मुसलमानों के मजीद इलाकों की तरफ पेशकदमी करते हुए अपने लिए फवायद हासिल कर सकते थे। इसी बिना पर सलीबियों का वो लश्कर बड़ी तेजी से हल्ब की तरफ बढ़ा था, लेकिन वो नहीं जानते थे कि अनदेखी मौत और अनदेखी कज़ा उनकी ताक में है। वो किसी वक्त भी उनके सरों पर सवार होकर उनका खात्मा कर सकती है। बहरहाल सलीबी लश्कर ने आगे बढ़कर हल्ब के करीब पड़ाव किया था और एक तरह से उन्होंने हल्ब का मुहासरा करने, उसका घेराव करने और उस पर दबाव डालने की कोशिशों की इब्तिदा की थी। सलीबी लश्कर अभी इन्हीं इंतजामात में मसरूफ था कि अचानक एक तरफ से कोहिस्तानों के जिगर शक करके हर शय का सकून बर्बाद कर देने वाले इश्तियाक इज़्तिराब भरे इंकलाबात की तरह तकबीरें बुलंद हुई। उन तकबीरों की आवाज़ और उनकी बाज़गश्त से ऐसे लगा जैसे कोई मावराई कुव्वत बुतखानों के सायों, कासाई बदी के परस्तारों के अंदर एक खूनी इंकलाब बर्पा करके काहिनों की मनाजात और राहिबों के राजो नयाज जैसी खामोशी के अंदर हर शय को शिकन शिकन कर देने वाली अनोखी तहजीब की आंधियां उठ खड़ी हों। उन तकबीरों के जवाब में सलीबी लश्करी चौंके थे, संभले थे कि इतने में एक तरफ से ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम कज़ा के सितम की आग की तरह सलीबी लश्कर पर हमलावर हुए थे। उनका यह हमला ऐसा था जैसे वो अपने पहले ही हमले में हजारों गजन देते तूफानों और इंकलाब और तब्दीली के गालिब शबाब की तरह हर शय को अपनी गिरफ्त में लेने के दर पे हो गए हों। जिस वक्त सलीबियों का लश्कर सिमट कर ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम को अपना हदफ बनाने लगा था, ऐन उसी वक्त शहर पनाह का दरवाज़ा खुला और उसमें से मुसलमान लश्करी और जंगजू इस तरह निकले जैसे अनगिनत तेंदुओं और खौफनाक बगीलों की जंजीरें खोल दी गई हों। हल्ब का हाकिम अपने लश्कर के साथ शहर पनाह के उस दरवाजे से निकला, फिर उसने सलीबियों के लश्कर की पुश्त पर हमला कर दिया था। उन जंगजुओं के हमलों में एक अजीब अज़्म रासिक और जुर्रत मोहकम, एक अनोखा अजीम एतमाद और मिसमार कर देने वाले जज्बे थे। सलीबी लश्कर जो थोड़ी देर पहले अपनी सारी ताकत और कुव्वत को मुज्तमअ करके ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम पर हमलावर होने लगा था, अब जबकि पुश्त की तरफ से हल्ब का हाकिम भी उन पर हमलावर हुआ तब उन्हें अपने अंदर एक तब्दीली करना पड़ी। जब तक वो तब्दीली पैदा करते उस वक्त सामने की तरफ से ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम नगर नगर पुकारती मौत, 400 भड़कती आग की तपिश और पुश्त की जानिब से हल्ब का हाकिम जिस्मों को तार तार करते नज़ा के अक्स हयोलों की तरह उनके अंदर घुसकर उनका कत्लेआम शुरू कर चुके थे। हल्ब शहर से बाहर मुसलमान लश्करी उस चौपान की तरह दाएं बाएं मुड़ते हुए दुश्मन पर ज़रबे लगा रहे थे जिस चौपान के अंदर में भेड़िए घुसाए हों। अपने सामने आने वाले हर जुल्म और जबर को खुदेड़ते हुए वो आफाक की वुसअतों पर मुहीत हो जाने वाले बादलों की तरह छाना शुरू हो गए थे।
खाक और खाकिस्तर कर देने वाली बिजलियों की कड़क और वलवलों की धमक की तरह उन्होंने दुश्मन के लश्कर को अपनी अजियतनाकी का शिकार करना शुरू कर दिया था। हल्ब शहर से बाहर इस टकराव में सलीबी लश्कर को नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ा। उनके बड़े बड़े जंगजू, बड़े बड़े सूरमा हल्ब से बाहर अपनी जानों से हाथ धो बैठे और बहुत कम को अपनी जानें बचाकर यरूशलेम की तरफ भागना पड़ा। हल्ब के निवाह में सलीबियों के खिलाफ मुसलमानों की ये शानदार और सुनहरी फतह थी। इस जंग से मुतालिक मुअर्रिखीन इख्तिसार के साथ इस तरह लिखते हैं कि जिन दिनों सुल्तान इमादुद्दीन मारतल नुमान और कफरे ताब वगैरह की तस्कीर के लिए जदोजहद कर रहा था, एक जबरदस्त सलीबी लश्कर हरकत में आया और हल्ब का उसने मुहासरा कर लिया। लेकिन मुसलमानों ने निहायत इस्तकलाल और पामर्दी से सलीबी हमलावरों का मुकाबला किया और बहुत जल्द उनको बदतरीन शिकस्त देकर हल्ब से भाग जाने पर मजबूर कर दिया। इस शानदार फतह के बाद हल्ब का हाकिम बड़ी तेजी से घोड़ा दौड़ाता हुआ उस तरफ आया जहां ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम थे। वो अपने सालारों के साथ जख्मियों की निगरानी कर रहे थे। हल्ब का हाकिम जस्त लगाकर अपने घोड़े से उतरा। बड़े पुरजोश अंदाज में बारी बारी ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम से वो गले मिला। इस शानदार फतह पर उसने दोनों को मुबारकबाद दी। इस मौके पर ज़ैनुद्दीन हल्ब के हाकिम को मुखातिब करके कहने लगा, मेरे अजीज, अब सलीबी कभी हल्ब का रुख करने की कोशिश नहीं करेंगे। जो लश्कर वो लेकर आए थे उसका 2/3 हिस्सा वो यहाँ गंवा चुके हैं और बाकी जो भागे हैं उनमें अनगिनत ऐसे जख्मी भी हैं जो जानबर ना हो सकेंगे। ये सुल्तान की गैर मौजूदगी में अपने लिए फायदे हासिल करने के लिए आए थे, लेकिन ये गैर जिम्मेदार लोग उल्टा नुकसान उठाकर भागे हैं। मेरे अजीज शहर के इर्द गिर्द जो इनकी लाशें बिखरी पड़ी हैं अपने लश्करियों के साथ आज ही दफन कर देते हैं, वरना ये ताफुन और बीमारी फैलाएंगे। यहाँ तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन जब खामोश हुआ तब हल्ब का हाकिम बड़ी इंकसारी और इरादतमंदी में कहने लगा, अमीर ज़ैनुद्दीन, मेरी आपसे इल्तमास है कि आप चंद रोज हल्ब में कयाम करें और हम सबको खिदमत का मौका दें। ज़ैनुद्दीन ने बड़े प्यारे अंदाज में हल्ब के हाकिम का गाल थपथपाया और कहने लगा, मेरे अजीज, तुझे हमारी खिदमत और तवाज़ो करने की जरूरत ही नहीं है। अपने हर शहर का दिफा करना हमारे फराइज में शामिल है। देख सुल्तान इस वक्त कफरे ताब में बड़ी बेचैनी से मेरा इंतजार कर रहा होगा। मैं सिर्फ 2 दिन यहाँ हल्ब में कयाम करूंगा। इतनी देर तक मेरे जख्मी होने वाले लश्करी भी अपने आप को संभाल लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ से सुल्तान की तरफ कूच कर जाऊंगा और जो लश्करी ज्यादा जख्मी हुए हैं उन्हें मैं जाते हुए अपने मस्कन में छोड़ूंगा। उसके बाद सुल्तान का रुख करूंगा। यहाँ तक कहने के बाद ज़ैनुद्दीन रुका। मजीद कुछ कहना चाहता था कि हल्ब का हाकिम फिर बोल उठा, अमीर, सलीबी लश्कर जो इस कदर मालो असबाब छोड़कर भागा है उसे आप अपने साथ लेते जाएं। इस पर आगे बढ़कर एक बार फिर ज़ैनुद्दीन ने उसकी पीठ थपथपाई और कहने लगा, मेरे अजीज, इसमें से मैं और मेरे लश्करी कुछ नहीं लेंगे। ये सब कुछ यहीं रहेगा और अपने लश्करियों का हिस्सा तकसीम करने के बाद बाकी को सुल्तान के बैतुल माल में डाल दो। इससे पहले हमारे हाथ काफी माले गनीमत लग चुका है और हमारे लश्करी अब काफी आसूदा हाल है। ज़ैनुद्दीन की उस गुफ्तगू से हल्ब का हाकिम भी मुतमईन हो गया था, लिहाजा सब हरकत में आए। हल्ब शहर में दाखिल हुए। ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम ने 2 रोज तक वहां कयाम किया। उसके बाद वो वहां से कूच कर गए थे। सुल्तान की तरफ जाते हुए जो लश्करी ज्यादा जख्मी हुए थे उन्हें इलाज के लिए ज़ैनुद्दीन ने अपने मस्कन में छोड़ा और बाकी लश्करियों को लेकर वो और अदनान बिन हाशिम दोनों सुल्तान से जा मिलने के लिए कफरे ताब का रुख कर गए थे। कफरे ताब में कयाम के दौरान सुल्तान और ज़ैनुद्दीन के दरमियान ये तय पा गया कि चंद माह के लिए सारे लश्करियों को आराम करने का मौका फराहम किया जाए। साथ ही सुल्तान और ज़ैनुद्दीन के दरमियान यह भी फैसला हो गया था कि अब एडिसा शहर पर हमलावर हुआ जाएगा, इसलिए कि मुसलमानों की सरजमीन में नसरानियों की पहली कायम होने वाली रियासत ये एडिसा शहर ही था। लिहाजा सुल्तान ने फैसला कर लिया था कि हर सूरत में एडिसा पर चढ़ाई करके वहां के सलीबी लश्कर को शिकस्त देगा। एडिसा शहर पर हमला करने से नसरानियों और सलीबियों के हौसले पस्त हो जाएंगे और अगर वो इस शहर को फतह करने में कामयाब हो गए तो मुसलमान लश्करियों के हौसले जवान और वलवले मुस्तहकम होकर रह जाएंगे। चुनाचे उसी फैसले के बाद सुल्तान और ज़ैनुद्दीन के दरमियान एडिसा शहर पर हमलावर होने के लिए महीने और तारीख का तयन भी कर दिया गया था। उसके बाद सुल्तान अपने लश्कर के साथ हल्ब की तरफ चला गया था, जबकि ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम अपने लश्कर को लेकर अपने मस्कन में पहुंच गए थे। एक रोज मुगन्नी अहमद बिन कासिम और बदरुद्दीन दोनों मैकल और सबता के यहाँ गए हुए थे कि ज़ैनुद्दीन अपने घर के सहन में अपने बच्चे के साथ खेल रहा था। उसके बेटे का नाम बदरुद्दीन ने अपने बाप के नाम पर कबीरुद्दीन रखा था। 48 और ज़ैनुद्दीन ने बाखुशी उस नाम को कबूल कर लिया था। चुनाचे जिस वक्त ज़ैनुद्दीन अपने बेटे कबीरुद्दीन के साथ अपने सहन में खेल रहा था, मकान के अंदरूनी हिस्से से 48 निकली। कुछ देर तक वह मुस्कुराते हुए और बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए अपने शोहर और अपने बेटे की तरफ देखती रही। फिर दोनों बाप बेटा जब सहन से निकलकर उसके पास आए तब 48 धीमे से लहजे में ज़ैनुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगी, आज मैं एक इंतहाई अहम मौजू पर आपसे गुफ्तगू करना चाहती हूँ। 48 की तरफ देखते हुए ज़ैनुद्दीन संजीदा हो गया था। कहने लगा,
اگر یہ بات ہے تو آؤ دیوان خانے میں بیٹھتے ہیں۔ چنانچہ دونوں میاں بیوی دیوان خانے کی طرف ہو لیے۔ ان کا بیٹا بھی جو اب چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا تھا دیوان خانے میں داخل ہو گیا تھا۔ دونوں میاں بیوی آمنے سامنے نشستوں پر بیٹھ گئے۔ پھر 48 کی طرف دیکھتے ہوئے زین الدین بول اٹھا، اب کہو تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ 48 نے اپنے گلابی خوبصورت ہونٹوں پر زبان پھیری، پھر کہنے لگی، دراصل میں سبتا سے متعلق کچھ کہنا چاہتی ہوں۔ اس بیچاری کو بہت سزا مل چکی ہے، آپ اب اس سے شادی کر لے۔ وہ بیچاری کئی بار آپ سے معافی بھی مانگ چکی ہے۔ ٹھیک ہے، مذہبی شدت پسندی کی وجہ سے اس سے کچھ غلطیاں اور کوتاہیاں ہوئی تھی جن کی اس نے آپ سے معافی بھی مانگی ہے، اور پھر اب تو وہ بیچاری ایک عرصے سے ہلکا بگوش اسلام ہو چکی ہے۔ دونوں ماں بیٹی کی یہ خواہش ہے کہ آپ کے ساتھ رشتہ ہو جائے، لیکن آپ مانتے ہی نہیں۔ اس موضوع پر سبتا نے تو میرے ساتھ کوئی بات نہیں کی۔ دراصل اس نے اپنے آپ کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ اگر اس کے مقدر میں آپ کی بیوی بننا لکھا ہے تو کوئی اسے ٹال نہیں سکتا، اور اگر یہ رشتہ اس کے مقدر میں نہیں ہے تو پھر کوئی اسے استوار بھی نہیں کر سکتا۔ تاہم اس موضوع پر اماں میکل نے مجھ سے بات کی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس نے اپنی طرف سے بڑی کوشش کی ہے کہ سبتا کہیں شادی کرے، لیکن وہ مانتی نہیں ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ اپنے نام کو آپ کے نام کے ساتھ وابستہ کر چکی ہے، اور اگر ان دونوں ناموں کے مقدر میں ملنا لکھا ہے تو مل جائیں گے، ورنہ نہیں۔ اب اماں میکل پریشان ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ اس کے مرنے سے پہلے سبتا کا گھر آباد ہو جائے اور وہ اپنے گھر والی ہو جائے۔ بس اماں کے انہی الفاظ کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے آج فیصلہ کیا تھا کہ اس موضوع پر آپ سے گفتگو کروں گی، اس لیے کہ یہاں تک کہتے کہتے 48 کو رک جانا پڑا، کیونکہ بڑے غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے انتہائی سنجیدگی میں زین الدین بول اٹھا تھا، 48 تم کس قسم کی عورت ہو؟ خود اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر سوتن لانا چاہتی ہو۔ میں سمجھتا ہوں تمہاری یہ گفتگو دو وجوہات یا دو علتوں کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ پہلی یہ کہ تم اپنے شوہر سے بیزار اور نالا ہو، اور دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ تم چاہتی ہو تمہارے اوپر سوتن آنے سے اس گھر میں روز دنگا فساد اور لڑائی جھگڑا ہو۔ زین الدین کے ان الفاظ کے جواب میں کچھ دیر تک احتجاجی سے انداز میں 48 اس کی طرف گھورتے ہوئے دیکھتی رہی، پھر کہنے لگی، جہاں تک اپنے شوہر سے تنگ اور بیزار ہونے کا تعلق ہے تو جس روز میرے ذہن میں ایسا خیال بھی پیدا ہوا وہ دن میری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ آپ کے بغیر تو میں ایک لمحہ بھی نہیں جی سکتی۔ اگر کوئی مجھ سے یہ بھی کہہ دے کہ تمہیں تمہارے شوہر سے جدا کیا جا رہا ہے تو میں سمجھتی ہوں میری تو روح اسی وقت میرے جسم سے علیحدہ ہو کر رہ جائے گی۔ جہاں تک سوتن لانے کا تعلق ہے تو سبتا ایسی نہیں ہے، وہ بہت اچھی لڑکی ہے، پھر آپ کی رشتہ دار ہے۔ دراصل میں چاہتی ہوں اس کا گھر آباد ہو جائے۔ اللہ پاک نے مجھے بیٹا دیا ہے، اللہ مجھے اور اولاد سے بھی نوازے گا۔ میں چاہتی ہوں جس طرح میرا گھر آباد ہے اس طرح اس کا گھر بھی آباد ہو، اور وہ یہاں اپنے بچوں کے ساتھ ہمارے ساتھ خوش و خرم زندگی کی ابتدا کرے۔ یہاں تک کہنے کے بعد 48 رکی، پھر بڑے غور اور کسی قدر پیار سے زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، میں نے آج تک آپ سے کچھ نہیں مانگا، آپ سے کبھی کوئی ضد نہیں کی، آپ کی خدمت کرنے میں بھی اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ کوئی کوتاہی نہ ہو۔ یوں سمجھیں کہ آپ کی بیوی کی حیثیت سے سبتا کو اس گھر میں لانا میری بڑی خواہشوں میں سے ایک ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد 48 خاموش ہو گئی تھی۔ دوسری طرف زین الدین نے بھی کچھ سوچا، کہنے لگا، 48 اس موضوع پر مجھے کچھ سوچنے کا موقع دو۔ میرے خیال میں اب دونوں اٹھیں، آج میں نے اپنے لشکر کے ساتھ روانہ بھی ہونا ہے، لہٰذا میں اپنی تیاری کو آخری شکل دے دوں۔ زین الدین کے ان الفاظ پر 48 چونکنے کے انداز میں اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ دونوں میاں بیوی دیوان خانے سے نکلے، پھر 48 زین الدین کے کوچ کی تیاریوں میں لگ گئی تھی۔ اسی روز عشاء کے بعد زین الدین اور عدنان بن ہاشم دونوں اپنا لشکر لے کر سلطان سے طے شدہ وقت کے مطابق ایڈیسا شہر کی طرف روانہ ہو گئے تھے۔ ایڈیسا شہر سے کئی میل دور زین الدین اور عدنان بن ہاشم سلطان سے جا ملے تھے۔ اس طرح دونوں لشکر متحد ہو کر ایڈیسا شہر کی طرف بڑھے تھے۔ جہاں تک ایڈیسا کا تعلق ہے تو اس کے لگ بھگ 3 نام اور ہیں۔ اس کو الرہا بھی لکھا گیا ہے، اس کا تیسرا نام اعزاز بھی ہے۔ مورخین بالخصوص یعقوب کا کہنا ہے کہ ایڈیسا حلب کے شمال میں ایک دن کے راستے پر ہے۔ اس کی آب و ہوا عمدہ اور پانی میٹھا ہے۔ یہاں سانپ بچھو وغیرہ حشرات الارض نہیں ہوتے، اور اس مقام کی مٹی لے کر بچھو پر ڈال دیں تو وہ مر جاتا ہے۔ ابو الفدا اس شہر سے متعلق لکھتا ہے کہ ایڈیسا شہر کا قلعہ بہت مضبوط اور مستحکم ہے۔ یہ حلب کے جنوب میں ذرا مغرب کی طرف ہٹا ہوا واقع ہے۔ نہایت سرسبز، عمدہ اور خوبصورت اور خوشگوار ترین مقام ہے۔ اس کی مٹی سرخ ہے۔ یہاں کثرت سے کپاس بوتے ہیں جو جہازوں میں بھر کر اندلس اور مغرب کے دوسرے شہروں کی طرف جاتی ہے۔ درختوں کے جھنڈوں سے یہ مقام سبز نظر آتا ہے۔ جس وقت سلطان اور زین الدین اور عدنان بن ہاشم اپنے لشکر کو لے کر ایڈیسا شہر کے قریب گئے، تب انہوں نے دیکھا نصرانیوں کا ایک بہت بڑا لشکر شہر سے باہر مسلمانوں کا استقبال کرنے کے لیے سمندر کی موجوں کی طرح موجزن تھا۔ اس کی تعداد بھی سلطان اور زین الدین کے لشکر سے کہیں زیادہ تھی، اور پھر سلطان اور زین الدین کی آمد سے پہلے انہوں نے شہر سے نکل کر پڑاؤ کر لیا تھا۔
شاید انہوں نے یہ ارادہ کیا تھا کہ یہ شہر سے باہر ہی مسلمانوں سے ٹکرائیں گے۔ دشمن کے سامنے جا کر سلطان نے بھی زین الدین، عدنان بن ہاشم اور دوسرے سالاروں کے ساتھ مل کر سب سے پہلے اپنے لشکر کی ترتیب کو آخری شکل دی۔ اس کے بعد پڑاؤ قائم کیا گیا۔ بار برداری کے جانور لشکرگاہ سے پیچھے رکھے گئے کیونکہ دشمن کے لشکری صفیں درست کرنے لگے تھے اور ان کے لشکر کے اندر بڑے بڑے طبل بھی زور زور سے بجنے لگے تھے، لہٰذا سلطان نے بھی اپنے لشکر کی تشکیل کو آخری شکل دے دی تھی۔ سلطان نے لشکر کو 2 ہی حصوں میں تقسیم کیا، ایک حصہ اپنے پاس رکھا اور چند سرکردہ سالاروں کو اپنے نائب کے طور پر مقرر کیا، جبکہ دوسرے حصے کی کمانداری زین الدین کے پاس تھی اور عدنان بن ہاشم اس کے نائب کی حیثیت سے کام کر رہا تھا۔ حملہ آور ہونے کی ابتدا صلیبیوں کی طرف سے ہوئی اور سلطان اور زین الدین کے لشکر پر جسم و جان کی فصیلیں گراتے قرب خیز تلاطم کی طرح حملہ آور ہوئے تھے۔ سب سے پہلے سلطان نے جوابی کارروائی کی ابتدا کی۔ سلطان نے پہلے بر کے گہواروں میں کروٹیں لیتے طوفانوں اور بیابانوں کی وحشتوں میں دلوں پر المناکی کے انبار لگا دینے والی تباہی کی آگ کے سے انداز میں تکبیریں بلند کی تھی۔ پھر سلطان دشمن پر ارادوں کو سلب کر لینے والی موت کی لازوال قوت کی طرح حملہ آور ہوا تھا۔ سلطان کے ساتھ ہی ساتھ زین الدین اور عدنان بن ہاشم بھی اپنے حصے کے لشکر کو حرکت میں لا چکے تھے۔ انہوں نے بھی پہلے گمشدہ تناظر کو تلاش کرتی مقتل کی چیختی ویرانیوں، قدرت کی تنبیہ بن کر صحرا سے اٹھنے والی آندھیوں کے سے انداز میں تکبیریں بلند کی۔ پھر وہ بھی دشمن کے ایک پہلو پر عذابوں کے سلسلوں کی طرح حملہ آور ہو گئے تھے۔ کچھ دیر تک ایڈیسا شہر کے نواح میں دونوں لشکریوں کے درمیان ہولناک جنگ ہوتی رہی، یہاں تک کہ ایڈیسا کے نصرانی اور صلیبی لشکر نے پسپا ہونے کا ارادہ کر لیا، اس لیے کہ سلطان نے ایک طرف سے اور دوسری طرف سے زین الدین اور عدنان بن ہاشم نے ان پر جان لیوا حملہ آور ہوتے ہوئے ان کی تعداد کو بڑی تیزی سے کم کرنا شروع کر دیا تھا، اور نصرانی جس طرف بھی میدان جنگ کے اندر نگاہ دوڑاتے تھے انہیں اپنے ساتھیوں ہی کی لاشیں دکھائی دیتی تھی۔ دوسری طرف جنگ سے پہلے سلطان زین الدین اور عدنان بن ہاشم یہ فیصلہ کر چکے تھے کہ دشمن اگر شکست اٹھا کر شہر کے اندر داخل ہوتا ہے تو اسے شہر پناہ کا دروازہ بند نہ کرنے دیا جائے۔ اول تو اسے شہر میں داخل ہونے نہ دیا جائے، اور اگر وہ شہر میں داخل ہوتا ہے تو اس کے پیچھے پیچھے ہم بھی شہر میں داخل ہونے میں کامیاب ہو جائیں تاکہ شہر کو فتح کرنے میں مزید وقت نہ لگے۔ چنانچہ جس وقت نصرانی لشکر میں شکست اور پسپائی کے آثار پیدا ہو رہے تھے تب خود سلطان کے علاوہ زین الدین اور عدنان بن ہاشم نے بھی اس کو بھانپ لیا تھا، چنانچہ وہ محتاط ہو گئے تھے۔ اس کے بعد جو ہی صلیبی لشکر شکست اٹھا کر واپس بھاگا، سلطان اور زین الدین بھی اپنے پورے لشکر کے ساتھ ان کے تعاقب میں لگ گئے تھے اور ان کے پیچھے پیچھے شہر میں داخل ہو گئے تھے۔ شہر پناہ کے محافظوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ اس طرح ایک بار پھر شہر کے اندر گھمسان کا رن پڑا۔ اس رن کے دوران مزاحمت کرنے والوں کا مکمل طور پر خاتمہ کر دیا گیا اور شہر پر قبضہ کر لیا گیا۔ اس شہر کی تذکیر اور فتح سے متعلق مورخین کچھ اس طرح لکھتے ہیں: ہجری 539 میں سلطان ایڈیسا الرہا یا اعزاز کی طرف متوجہ ہوا۔ ایڈیسا ارض مشرق میں صلیبیوں کی پہلی ریاست کا مرکز تھا اور اس پر صلیبیوں کی ایک انتہائی طاقتور حکومت تھی۔ مذہبی تقدس کے لحاظ سے ایڈیسا کو عیسائی دنیا میں 5واں درجہ حاصل تھا، اس لیے کہ عیسائیوں کے دوسرے مقدس ترین شہر یروشلم، انطاکیہ، روم اور قسطنطنیہ تھے۔ یہ شہر میسوپوٹیمیا یعنی الجزیرہ کی آنکھ سمجھا جاتا تھا اور صلیبیوں نے یہاں زبردست طاقت جمع کر رکھی تھی۔ اس کے علاوہ اسے یروشلم کے بادشاہ کی حمایت اور سرپرستی بھی حاصل تھی۔ موصل، بغداد، دیار بکر اور دوسرے نواحی مسلم علاقوں کے لیے یہ ایک مستقل خطرہ بنا ہوا تھا۔ مسلمانوں کو اس کی جنگی اہمیت کا بخوبی اندازہ تھا، اس لیے انہوں نے اس شہر پر کئی بار حملے کیے لیکن کامیابی نہ ہوئی۔ سلطان عماد الدین آندھی اور طوفان کی طرح صلیبی ریاست کے سرحدی قلعوں کو رونتا ہوا آخر ایڈیسا کے دروازوں کے نزدیک جا پہنچا۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ دشمن کے ساتھ ٹکرانے سے پہلے سلطان نے انہیں پیغام بھیجا کہ اگر وہ ہتھیار ڈال دے تو ان سے کوئی تعرض نہ کیا جائے گا، لیکن صلیبیوں نے سلطان کی فیاضانہ پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ چنانچہ شہر پر سلطان حملہ آور ہوا اور عیسائیوں کو اس نے شکست کی خاک چاٹنے پر مجبور کر دیا۔ چنانچہ سلطان کا لشکر شہر میں گھس گیا اور مدافعت کرتے صلیبیوں کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا۔ مسلمان لشکریوں کے دل جوش انتقام سے بھرے ہوئے تھے، وہ شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا دینا چاہتے تھے، لیکن رحم دل عماد الدین نے حکم دیا کہ جو لوگ ہتھیار پھینک دیں ان کو کچھ نہ کہا جائے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے تمام قیدیوں کو رہا کرنے کا حکم دیا اور نصرانیوں کے گھروں سے لوٹا ہوا مال بھی انہیں واپس کر دیا۔ ایڈیسا کی فتح سے تمام عیسائی دنیا میں ماتم برپا ہو گیا۔ ان کے تصور میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ مسلمان صلیبی کسر اقتدار کے اس اہم ستون کو منہدم کرنے میں اس قدر جلد کامیاب ہو جائیں گے۔ عیسائی مورخ فلپ کے ہتی لکھتا ہے کہ ریاست یعنی ایڈیسا سب سے پہلے قائم ہوئی تھی اور سب سے پہلے ختم ہوئی۔ اس کے ساتھ ہی یہ واضح ہو گیا کہ صورتحال مسلمانوں کے حق میں پلٹ رہی ہے۔ علامہ ابن اسیر کے الفاظ میں ایڈیسا کی فتح فتح الفتوح تھی۔ اس پر تمام عالم اسلام میں بے پناہ مسرت کا اظہار کیا گیا۔
شعراء نے تہنیتی قصائد لکھے اور علماء مشائخ نے عماد الدین کو محافظ اسلام اور مجاہد کبیر کے خطابات دیے، یہاں تک کہ خلیفہ بغداد نے سلطان کا نام خطبوں میں داخل کرنے کا حکم دیا۔ ایڈیسا کا نظم و نسق درست کرنے اور وہاں کے لوگوں کے لیے عام معافی کا اعلان کرنے کے بعد سلطان نے اپنے لشکر کے ساتھ وہاں قیام کر لیا تھا۔ گو ایڈیسا شہر کے صلیبی حکمرانوں نے ماضی میں مسلمانوں پر ان گنت مظالم کیے تھے، آس پاس کی مسلمان بستیوں کا انہوں نے جینا حرام کر رکھا تھا، لیکن سلطان نے کسی سے انتقام نہیں لیا، اس نے سب کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا۔ چند روز تک اس نے شہر ہی میں قیام کیے رکھا اور جس روز اس نے وہاں سے کوچ کرنا تھا اس روز اس نے شہر کی فصیل کے قریب اپنے سارے بڑے سالاروں کا اجلاس طلب کر لیا تھا۔ جب سب لوگ وہاں جمع ہو گئے تھے تب سلطان کچھ دیر سب کا جائزہ لیتا رہا، پھر زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، زین الدین میں چاہتا ہوں تم اور عدنان بن ہاشم اپنے لشکر کو لے کر آنے والی شب کو اپنے مسکن کی طرف کوچ کر جاؤ، میں بھی لشکر کا ایک حصہ ایڈیسا شہر کی حفاظت کے لیے چھوڑوں گا اور خود باقی لشکر کو لے کر حلب کا رخ کروں گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان رکا، کچھ سوچا، دوبارہ اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، دیکھ بچے، میں چاہتا ہوں کہ چند ماہ تک اپنے لشکریوں کو مکمل آرام کرنے کا موقع فراہم کیا جائے، اس دوران میں تم سے برابر رابطہ رکھوں گا، میرے مخبر تمہارے پاس آتے جاتے رہیں گے، ساتھ ہی یہ بھی دیکھیں گے کہ ایڈیسا کی فتح کے دوسری صلیبی ریاستوں پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اگر انہوں نے زہر کو خاموشی سے پی لیا تو درست، اگر انہوں نے کوئی انتقامی کارروائی کرنے کی کوشش کی تو پھر ہم متحد ہو کر ان کے سامنے سینہ سپر ہو جائیں گے۔ میرے عزیز، میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ لشکریوں کو آرام دینے کے بعد ہم بیکار نہیں بیٹھے بلکہ ان صلیبیوں کے ساتھ حرکت میں آئے اور یکے بعد دیگرے ان سے اپنے علاقے واپس لیتے ہوئے صلیبیوں کو اپنے علاقوں سے نکل جانے پر مجبور کرتے رہیں۔ زین الدین کے علاوہ باقی سارے سالاروں نے بھی سلطان کی اس تجویز پر خوشی اور اطمینان کا اظہار کیا تھا۔ چنانچہ طے شدہ منصوبے کے مطابق سلطان نے اپنے لشکر کا ایک حصہ ایڈیسا شہر کی حفاظت کے لیے چھوڑا اور آنے والی شب کو سلطان باقی لشکر کے ساتھ حلب کی طرف، جبکہ زین الدین اور عدنان بن ہاشم اپنے مسکن کی طرف کوچ کر گئے تھے۔ حلب کی طرف جاتے ہوئے سلطان عماد الدین نے بیروج کے علاوہ نصرانیوں کے اور کئی قلعے بھی فتح کر ڈالے، یہاں تک کہ آخر میں اس نے قلعہ جابر کو فتح کر کے حلب کی طرف جانے کا ارادہ کیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ افسوس، ایڈیسا کی عظیم الشان فتح کے بعد سلطان کو اس دنیائے آب و گل میں زیادہ عرصہ زندہ رہنا نصیب نہ ہوا۔ وہ قلعہ جابر کا محاصرہ کیے پڑا تھا کہ رات کے وقت ایک اسماعیلی نے حملہ آور ہو کر اسے قتل کر دیا۔ جس وقت سلطان کو شہید کیا گیا اس وقت سلطان کی عمر 60 سے 70 برس کے درمیان تھی۔ اس المناک حادثے کی خبر عالم اسلام پر بجلی بن کر گری اور ہر طرف ماتم برپا ہو گیا۔ مسلمانوں کو جس قدر شدید صدمہ ہوا، عیسائیوں کو اسی قدر خوشی ہوئی۔ فرانسیسی مورخ لکھتا ہے کہ عماد الدین کی موت نے عیسائیوں کو حیات نو عطا کر دی، انہوں نے اس قدر مسرت کا اظہار کیا گویا مسلمانوں کی تمام طاقت دفتن ملیا میٹ ہو کر رہ گئی ہو۔ سلطان عماد الدین جود و سخا اور غریب پروری میں اپنا جواب نہیں رکھتا تھا، اس کے اسی وصف کی بدولت بعض مورخین نے اس کو ابو الجود کا خطاب دیا تھا۔ اس کا معمول تھا کہ ہر جمعے کو نماز سے قبل 1 دینار سرخ خیرات کرتا تھا اور دوسرے دنوں اپنے معتبر ملازمین کے ذریعے بڑی بڑی رقوم غربا، مساکین اور دوسرے مستحقین میں تقسیم کرتا رہتا تھا۔ اس کے دسترخوان پر دونوں وقت علماء، صالحہ، فضلاء اور قضاء کی بہت بڑی تعداد ہوتی تھی۔ اس نے اپنے عمال کو بھی تاکید کر رکھی تھی کہ غربا اور مساکین کا خاص خیال رکھیں اور اپنے علاقے میں کسی کو بھوکا نہ رہنے دیں۔ شہید عماد الدین اگر کسی ناگہانی خطرہ یا حادثے سے بچ جاتا تھا تو فوراً غربا اور مساکین میں صدقہ تقسیم کرتا تھا۔ ایک دفعہ وہ شہر سے باہر جا رہا تھا کہ شہر کے راستے میں گھوڑے کا پاؤں رپٹ گیا۔ عماد الدین زمین پر سر کے بل گرنے سے بال بال بچ گیا۔ اسی وقت ایک امیر جو اس کے ہم رکاب تھا بلایا اور اس کے کان میں کچھ کہا۔ وہ امیر گھوڑے کی باگ موڑ کر اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا اور عماد الدین اپنی رہائش گاہ کی طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد امیر دربار میں داخل ہوا، اسے دیکھتے ہی عماد الدین نے پوچھا، کیا تیرے پاس کچھ ہے؟ اس نے کہا، یہ 1000 دینار لایا ہوں۔ عماد الدین نے حکم دیا کہ ان کو اسی وقت مستحقین میں تقسیم کر دو۔ واقعہ یہ تھا کہ اس وقت سلطان عماد الدین کا ذاتی خزانہ بالکل خالی تھا، اس لیے وہ اپنے ماتحت امیر سے 1000 دینار قرض لینے پر مجبور ہوا، لیکن ایسا قرض وہ بالعموم 1 یا 2 دن کے بعد اتار دیا کرتا تھا۔ سلطان کو رعایا کی فلاح اور علم و ہنر کی سرپرستی سے بھی بڑا شغف تھا۔ اس کا دربار اس زمانے کے علماء و فضلاء کا مامن و مستقر تھا۔ اہم ملکی عہدوں پر اس نے ایسے قابل اشخاص کو مقرر کر رکھا تھا کہ اس کے حسن انتظام اور مردم شناسی کی داد دینی پڑتی تھی۔ مشہور مورخ ابن خلقان لکھتا ہے کہ عماد الدین نے اپنا مشرف یعنی وزیر ابو جعفر محمد الجواد کو مقرر کیا تھا۔ وہ ایک نہایت درد مند اور علم دوست انسان تھا۔ اس نے نہ صرف عماد الدین کو علم و ہنر کی سرپرستی اور سلطنت کی آراستگی میں قابل قدر مدد دی، بلکہ ذاتی طور پر بھی رفع عامہ کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔
اس نے ایک نہر کھدوائی تھی جو بڑی دور سے عرفات تک پانی پہنچاتی تھی۔ علاوہ ازیں مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ میں حاجیوں کی سہولت کے لیے کئی عمارتیں بنائی۔ مدینہ النبی کی حفاظت کے لیے اس نے شہر کے گرد ایک مضبوط فصیل بھی بنوائی اور ہر سال مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ میں اس قدر روپیہ، غلہ اور پارچات بھیجتا جو ان مقدس شہروں کے غربا اور مساکین کے لیے سال بھر کے لیے کافی ہوتے تھے۔ اس نے ایک رجسٹر رکھا ہوا تھا جس میں بیواؤں، یتیموں، محتاجوں کے نام درج تھے۔ ان سب کو باقاعدگی سے مالی امداد دیا کرتا تھا۔ ایک دفعہ موصل میں جب قحط پڑا تو اس نے سب مال و متاع خیرات کر دیا اور اس مصیبت کے وقت عماد الدین کے ساتھ مل کر ایسی مستعدی دکھائی کہ موصل میں کوئی بھوکا اور ننگا نہ رہا۔ سلطان اپنی وسیع سلطنت کی نہایت مستعدی سے نگہداشت کرتا تھا۔ اس نے سلطنت کے گوشے گوشے میں وقائع نگار مقرر کر رکھے تھے جو اس کو ہر قسم کی اچھی بری بھلی خبریں روزانہ لکھ کر بھیجتے تھے۔ اس کے عمال اور امراء اس کی اجازت کے بغیر اپنے علاقے سے باہر کسی صورت نہیں جا سکتے تھے۔ عماد الدین اپنا یہ قول اکثر دہرایا کرتا تھا کہ ملک ایک باغ کی طرح ہے، جب تک باغبان اس کی آبپاشی اور حفاظت میں سرگرم رہے گا تو سرسبز و شاداب رہے گا، جو ہی اس نے غفلت کی سارا باغ اجڑ کر رہ جائے گا۔ سلطان راسخ العقیدہ مسلمان تھا اور احکام شریعت کی پابندی کرنے میں کوئی دقیقہ فروگزاشت نہ کرتا تھا۔ وہ صوم و صلات کو میدان جنگ میں بھی ترک نہ کرتا تھا۔ اس نے اپنی سلطنت میں احکام شریعت سختی سے نافذ کر رکھے تھے۔ ہر شہر اور قصبے میں قاضی مقرر تھے جو تمام مقدمات کا فیصلہ کتاب و سنت کے مطابق کرتے تھے۔ اس نے جہاد فی سبیل اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد اعلیٰ قرار دے رکھا تھا اور اس کی زندگی کا ہر لمحہ دین تھا اور اس کے نام لیواؤں کی سر بلندی کے لیے صرف ہوتا تھا۔ مورخین نے اسے اپنے دور کا شجاع ترین مسلمان حکمران قرار دیا ہے۔ 48 اور اس کا بیٹا دونوں اپنے مکان کے صحن میں لگی مسحری پر دھوپ میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایسے میں مکان میں احمد بن قاسم اور بدر الدین داخل ہوئے۔ دونوں اداس اور افسردہ بجھے بجھے تھے۔ گردنیں دونوں کی جھکی ہوئی تھی۔ ان کی حالت دیکھتے ہوئے 48 فکر مندی اور پریشانی میں مسحری سے اتر کھڑی ہوئی۔ اس کی حالت دیکھتے ہوئے اس کا بیٹا بھی مسحری سے اتر کر کھڑا ہو گیا تھا۔ احمد بن قاسم اور بدر الدین دونوں جب قریب گئے تب 48 نے بڑی فکر مندی میں احمد بن قاسم کو مخاطب کیا۔ خیریت تو ہے؟ میں دیکھتی ہوں آپ اور بدر الدین دونوں انتہا درجے کے پریشان اور فکر مند ہیں۔ اس پر چپ چاپ احمد بن قاسم نے دیوان خانے کا رخ کیا۔ ایسا لگتا تھا کہ وہ ٹوٹ پھوٹ گیا ہو۔ اس کے پیچھے پیچھے بدر الدین بھی دیوان خانے کی طرف ہو لیا۔ 48 بھی اپنے بیٹے کو لے کر ان کے پیچھے پیچھے دیوان خانے میں داخل ہوئی۔ احمد بن قاسم ایک نشست پر بیٹھ گیا، یہاں تک کہ 48 نے اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے اس سے پوچھا، میں نے آپ سے کچھ پوچھا ہے، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس موقع پر 48 زیادہ پگھل کر رہ گئی، اس لیے کہ اس نے دیکھا کہ احمد بن قاسم کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی، ہونٹ کاٹ رہا تھا۔ پھر بڑی مشکل سے بولا، سلطان عماد الدین کو شہید کر دیا گیا ہے۔ یہ خبر سن کر 48 چونک پڑی تھی۔ ایک دفعہ تو وہ اپنی جگہ پر اچھل پڑی تھی، اپنا ہاتھ سینے پر لے گئی، پھر بڑی پریشانی میں کہنے لگی، یہ کیسے ہوا؟ اس پر احمد بن قاسم کہنے لگا، سلطان نے جابر نام کے قلعے کا محاصرہ کیا تھا۔ رات کے وقت کوئی اسماعیلی رازداری سے ان پر حملہ ور ہوا اور سلطان کو شہید کر دیا۔ کچھ دیر تک گہری اور کاٹ کھانے والی خاموشی رہی، یہاں تک کہ 48 پھر بولی، اس وقت زین الدین کہاں ہے؟ احمد بن قاسم سنبھلا، پھر کہنے لگا، بیٹی، زین الدین، عدنان بن ہاشم، فضل بن اسحاق، قاضی ابو سعید اور دوسرے بہت سے سالار اس وقت کوہستانی سلسلے میں بیٹھ کر اسی موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں، اور وہیں قاصد نے آ کر زین الدین کو خبر دی تھی۔ میں اور بدر الدین تو تم سے یہ خبر کہنے کے لیے آئے ہیں، لیکن زین الدین اپنے سالاروں سے مشورہ کر رہا ہے۔ ساتھ ہی زین الدین نے اپنے کچھ مخبر بھی مقرر کر دیے ہیں جو قاتلوں کا پتہ لگانے کی کوشش کریں گے، اس لیے کہ یہاں تک کہتے کہتے احمد بن قاسم چپ ہو گیا، اس لیے کہ دیوان خانے میں اسی لمحے زین الدین داخل ہوا تھا اور اس کے ساتھ قاضی ابو سعید بھی تھے۔ آگے بڑھ کر زین الدین 48 کے قریب بیٹھ گیا۔ قاضی ابو سعید احمد بن قاسم کے ساتھ ہو بیٹھے، یہاں تک کہ گفتگو کا آغاز 48 نے کیا۔ اپنے شوہر زین الدین کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، امیر، سلطان کی شہادت تو عالم اسلام کے لیے ایک بہت بڑا بلکہ ناقابل تلافی نقصان ہے۔ اس پر دکھ بھرے انداز میں زین الدین کہنے لگا، یہ کام کوئی مسلمان نہیں کر سکتا۔ جن اسماعیلیوں نے یہ کام کیا ہے وہ کہیں بھی چھپ جائیں، کہیں بھی پناہ لے لیں، لیکن وہ ہمارے انتقام سے بچ نہیں پائیں گے۔ میں نے اپنے کچھ ساتھی ان کا کھوج لگانے کے لیے مقرر کی ہیں اور مجھے امید ہے کہ بہت جلد ہم انہیں ڈھونڈ نکالیں گے۔ میں نے عہد کر رکھا ہے کہ سلطان کے قاتلوں کو بچ کر بھاگنے نہیں دوں گا، بہت جلد ان کے سروں پر پہنچ کر ان سے انتقام لوں گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد زین الدین خاموش ہو گیا، وہ بڑا پریشان اور فکر مند تھا۔ 48 کچھ دیر تک بڑے غور سے اس کی طرف دیکھتی رہی، پھر اٹھ کھڑی ہوئی اور کہنے لگی، کھانا تیار ہے، آپ سب یہیں بیٹھے، میں کھانا لگاتی ہوں۔ پھر سب اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ 48 باہر جانے لگی تو بدر الدین بھی کھانے کے برتن لگانے کے لیے اس کے ساتھ ہو لیا تھا۔ دن گزرتے رہے، پھر ایک روز جبکہ زین الدین، عدنان بن ہاشم اور فضل بن اسحاق
قاضی ابو سعید احمد بن قاسم سب زین الدین کے دیوان خانے میں بیٹھے اہم موضوعات پر گفتگو کر رہے تھے، اس لیے کہ ان کے پاس خبریں پہنچ چکی تھی کہ سلطان عماد الدین کے بعد اس کے عظیم بیٹے نور الدین نے صلیبیوں پر ضرب لگانے کے لیے کمانداری سنبھال لی تھی۔ تب سب نے خوشی کا اظہار کیا تھا اور پھر سب اسی موضوع پر گفتگو کر رہے تھے کہ دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ اس موقع پر بدر الدین جو زین الدین کے قریب ہی بیٹھا ہوا تھا اپنی جگہ سے اٹھا، بھاگتا ہوا باہر نکلا اور کہنے لگا، میں دیکھتا ہوں دستک کس نے دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ باہر نکلا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوٹا، اپنے ساتھ وہ ان دو مخبروں کو لے آیا تھا جنہیں زین الدین نے سلطان کے قاتلوں کو تلاش کرنے کے لیے مقرر کیا تھا۔ وہ دونوں جب دیوان خانے میں داخل ہوئے تب انہیں دیکھ کر زین الدین چونکا، کسی قدر اطمینان کا اظہار کیا۔ عدنان بن ہاشم، فضل بن اسحاق، قاضی ابو سعید اور احمد بن قاسم بھی آنے والوں کی طرف تجسس بھرے انداز میں دیکھ رہے تھے۔ زین الدین نے آنے والے ان دونوں مخبروں کو اپنے پاس بٹھایا، پھر انہیں مخاطب کیا، میرے عزیز ساتھیو، اب کہو تم کیسی اور کس نوعیت کی خبریں لے کر آئے ہو؟ اس پر آنے والوں میں سے ایک بولا اور کہنے لگا، امیر، ہم سلطان کے قاتلوں کو تلاش کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ انہوں نے ان دنوں قلعہ جابر کے اندر ہی قیام کر رکھا ہے۔ یوں سمجھیں یہ قلعہ سارے اسماعیلی فدائیوں کا ہے اور یہیں سے وہ ساری سازشیں اور قتل، خون ریزی اور بربادی کے فیصلے کرتے ہیں اور یہیں پر ساری منصوبہ بندیوں کو آخری شکل دی جاتی ہے۔ جہاں تک ہم معلومات حاصل کر سکے ہیں ان کے مطابق سلطان عماد الدین کو قتل کرنے کے بعد قلعہ جابر کے یہ اسماعیلی فدائی 7 دن تک سلطان کے قتل پر خوشی کا جشن مناتے رہے۔ یہ خبر سن کر غصے اور غضبناکی میں زین الدین کا رنگ سرخ ہو گیا تھا، پھر کہنے لگا، تم دونوں جا کر آرام کرو، اب میں جابر کے ان فدائیوں کو خوب نمٹوں گا۔ ان دونوں کے جانے کے بعد کچھ دیر خاموشی رہی، یہاں تک کہ زین الدین نے فضل بن اسحاق کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، ابن اسحاق میرے بھائی، حسب سابق مسکن کی نگرانی اور دیکھ بھال میں تم ہی رہو گے۔ میں اور عدنان بن ہاشم آج رات کے کسی بھی حصے میں یہاں سے قلعہ جابر کی طرف کوچ کریں گے۔ میرے خداوند کو منظور ہوا تو میں اس قلعے کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا تاکہ آنے والے دور میں وہاں سے اٹھ کر کوئی فدائی مسلمانوں کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ اس کے بعد زین الدین نے عدنان بن ہاشم کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، ابن ہاشم میرے بھائی، اٹھو، تم جا کر اپنی تیاری کو آخری شکل دو، میں اپنی تیاری کرتا ہوں، پھر یہاں سے کوچ کریں گے۔ اس پر سب اٹھ کھڑے ہوئے اور زین الدین کے ہاتھ سے نکل گئے تھے۔ دیوان خانے سے نکل کر زین الدین، بدر الدین اور احمد بن قاسم تینوں جب گھر کے دوسرے کمرے کی طرف گئے تب زین الدین 48 کو مخاطب کر کے کہنے لگا، 48، ایک انتہائی اہم مہم کے سلسلے میں مجھے آج رات کو کوچ کرنا ہے۔ یہاں تک کہتے کہتے زین الدین کو رک جانا پڑا، اس لیے کہ اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے اور مسکراتے ہوئے 48 کہنے لگی، میں درمیانی دروازے کے پردے کے پیچھے کھڑی ہو کر سب کچھ سن چکی ہوں، آپ کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ابھی آپ کی تیاری کرواتی ہوں اور جب تک عدنان بھائی آپ تک آتے ہیں اس وقت تک آپ بھی تیار ہو چکے ہوں گے۔ 48 کے ان الفاظ کا جواب زین الدین دینا ہی چاہتا تھا کہ مکان میں میکل اور سبتا دونوں ماں بیٹی داخل ہوئی تھی۔ دونوں زین الدین اور 48 کے قریب ہوئی، پھر میکل زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، زین الدین میرے بیٹے، میں نے سنا ہے کہ تم سلطان کے قاتلوں سے انتقام لینے کے لیے آج رات کوچ کر رہے ہو۔ مسکن میں بھی یہ خبر اب عام ہو چکی ہے، بیٹے کیا یہ درست ہے؟ اس پر زین الدین مسکرایا اور کہنے لگا، اماں آپ کا کہنا درست ہے، میں ابھی تھوڑی دیر تک یہاں سے کوچ کروں گا۔ زین الدین کے ان الفاظ پر سبتا جو ابھی تک زین الدین کے پہلو ہی میں کھڑی تھی کسی قدر اداس اور افسردہ ہو گئی تھی۔ زین الدین نے بھی اس موقع پر ایک گہری نگاہ سبتا پر ڈالی، پھر کہنے لگا، سبتا مجھے آج تم سے بھی بہت کچھ کہنا ہے۔ زین الدین کے ان الفاظ پر سبتا چونکی تھی اور غور سے زین الدین کی طرف دیکھنے لگی تھی، منہ سے کچھ نہ بولی تھی، یہاں تک کہ زین الدین نے اسے مخاطب کیا، سبتا میرے اور تمہارے درمیان پہلے سے ایک رشتہ ہے جسے خونی رشتہ کہا جا سکتا ہے۔ 48 برابر مجھے انگیخت کرتی رہی ہے کہ سبتا نے اگر شادی کرنی ہے تو آپ سے، ورنہ وہ شادی نہیں کرے گی۔ سبتا میں تمہاری دل شکنی نہیں چاہتا، میں تمہیں خوش، مطمئن اور پرسکون دیکھنا چاہتا ہوں۔ تمہیں میں اچھی خبر یہ سناتا ہوں کہ جس مہم پر ابھی میں تھوڑی دیر تک روانہ ہو رہا ہوں اس مہم سے واپسی پر میں تم سے شادی کر لوں گا۔ زین الدین کے ان الفاظ پر سبتا کی خوشی کی کوئی انتہا ہی نہ تھی، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی اور وہ باری باری عجیب سے انداز میں کبھی اپنی ماں، کبھی 48 اور کبھی زین الدین کی طرف دیکھ لیتی تھی، یہاں تک کہ وہ سنبھلی، پھر زین الدین کو مخاطب کر کے کہنے لگی، امیر جو الفاظ اب آپ نے کہے ہیں یہ الفاظ میری زندگی کا سرمایہ بن کر رہیں گے۔ میرے بس میں ہو تو میں ان الفاظ کو سنہری حروف میں لکھ کر اپنے مسکن کی کسی نمایاں جگہ آویزہ کر دوں۔ میں آپ کی شکر گزار، آپ کی ممنون ہوں کہ آخر آپ نے مجھ سے قطع تعلقی ختم کر دی اور مجھے اپنانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس موقع پر میکل کی بھی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی، 48 بھی بے پناہ خوشی کا اظہار کر رہی تھی۔ پھر 48 سبتا کو مخاطب کر کے کہنے لگی، سبتا اب جو فیصلہ میں چاہتی ہوں وہ ہو چکا، یوں جانو امیر کے ساتھ تمہارا رشتہ پکا ہو گیا، لہٰذا اسی رشتے کو سامنے رکھتے ہوئے میرے ساتھ آؤ، دونوں مل کر امیر کی تیاری کرتے ہیں۔
48 के उन अल्फाज पर सप्ताह खुश हो गई थी। चुनाचे दोनों मिलकर ज़ैनुद्दीन का जरूरी सामान चमड़े की खुरजीनों में डालने लगी थी। इतनी देर तक ज़ैनुद्दीन ने भी अपना जंगी लिबास पहन लिया था। फिर बाहर निकलकर उसने घोड़े पर जिन डाली, सारा सामान घोड़े की जिन से बांधा, घोड़े की बाग पकड़कर उसने सबको खुदा हाफिज कहा और बाहर निकला। रिहायशी इमारतों के सामने जो खुला और वसी मैदान था, वहां अदनान बिन हाशिम अपने लश्कर के साथ बिल्कुल तैयार और मुस्तैद था। चुनाचे ज़ैनुद्दीन के वहां पहुंचते ही लश्कर वहां से कूच कर गया था। किला जाबर वालों को भी खबर हो गई थी, उन पर हमलावर होने के लिए कोई लश्कर बड़ी तेजी से पेशकदमी कर रहा है, लिहाजा उन्होंने भी अपनी तैयारी को आखिरी शक्ल दे दी थी। चुनाचे ज़ैनुद्दीन और अदनान बिन हाशिम वहां पहुंचे, लश्कर के साथ पड़ाव किया। ज़ैनुद्दीन शायद वक्त जाया नहीं करना चाहता था। चुनाचे पड़ाव करने के साथ ही उसने अपने पहलू में खड़े अदनान बिन हाशिम को मुखातिब किया और कहने लगा, अदनान बिन हाशिम मेरे भाई, लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक हिस्सा मेरे पास, दूसरा तुम्हारे पास रहेगा। तुम अपने हिस्से के लश्कर के साथ शहर पनाह के जनूबी दरवाजे पर रहना। मैं आगे बढ़कर अपने हिस्से के लश्कर के साथ फसील पर चढ़ूंगा और देखूंगा कि ये फिदाई कैसे हमें फसील पर चढ़ने नहीं देते। फसील पर चढ़ने के बाद शहर पनाह का जनूबी दरवाजा खोला जाएगा और दरवाजा खुलते ही तुम अपने लश्कर के साथ इस शहर में दाखिल हो जाना। मेरी एक बात जरूर याद रखना कि जाबर में जिस कदर फिदाई है, उनमें से किसी को यहाँ से बचकर नहीं जाना चाहिए। सबका कत्लेआम करना चाहिए और ये बात अपने हर लश्करी के कानों तक भी पहुंचा दो। अदनान बिन हाशिम ने उससे इत्तेफाक किया था। चुनाचे लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया। अदनान बिन हाशिम अपने हिस्से के लश्कर के साथ किला जाबर के जनूबी दरवाजे के सामने जम गया था, जबकि ढालों की आड़ और ओट में ज़ैनुद्दीन और उसके लश्करी आगे बढ़े। रस्सों की सीढ़ियां फेंकी गईं और फिर जिन फिदाइयों ने भी रस्सों की सीढ़ियों को नीचे गिराना चाहा, ज़ैनुद्दीन के लश्करियों ने नीचे से तीर अंदाजी करके उन्हें छलनी कर दिया था। लिहाजा उसका नतीजा ये निकला कि फिदाई पीछे हट गए और ज़ैनुद्दीन और उसके लश्करी बड़ी तेजी से फसील पर चढ़ना शुरू हो गए थे। फिदाइयों ने एक बार भरपूर कोशिश की कि दुश्मन के वो लश्करी जो फसील पर चढ़ आए हैं उन्हें मारकर नीचे गिरा दें, लेकिन ज़ैनुद्दीन के तरबियत याफ्ता लश्करी 4-4, 5-5 फिदाइयों पर भी भारी साबित हो रहे थे। उनका किला कुमा करते जा रहे थे, यहाँ तक कि फसील के ऊपर फिदाइयों को काटते हुए अपने हिस्से के लश्कर के साथ ज़ैनुद्दीन शहर पनाह के जनूबी दरवाजे के करीब आया। वहां से वो एकदम यलगार करते हुए नीचे उतरा। नीचे जिन फिदाइयों ने उसकी राह रोकने की कोशिश की, उन पर हमलावर होते हुए उनका किस्सा पाक कर दिया गया। फिर ज़ैनुद्दीन के कहने पर उसके कुछ लश्करियों ने शहर पनाह का दरवाजा खोल दिया था। दरवाजा खुलते ही शहर के अंदर एक यलगार मच गई थी। काफी देर तक ज़ैनुद्दीन के लश्करी और फिदाइयों के दरमियान घमसान का रन पड़ा, यहाँ तक कि किले के अंदर जिस कदर फिदाई थे सबका किस्सा तमाम कर दिया गया था। इस हमले के दौरान ज़ैनुद्दीन के काफी आदमी काम आए थे, बहुत से जख्मी हुए थे। खुद ज़ैनुद्दीन बुरी तरह जख्मी हुआ था। फिदाइयों के खात्मे के बाद जिस वक्त अदनान बिन हाशिम अपने लश्करियों को एक जगह जमा कर रहा था, एक लश्करी भागा हुआ उसके पास आया और उसे मुखातिब करके कहने लगा, इब्ने हाशिम, आप जल्दी से अमीर की तरफ चलिए। अमीर बुरी तरह जख्मी है, उनके जिस्म पर अनगिनत जख्म आए हैं और वो एक तरह से बेसुध से पड़े हुए हैं। ये अल्फाज सुनकर अदनान बिन हाशिम चौंक सा पड़ा था, लिहाजा भागता हुआ उस लश्करी के साथ हो लिया था। जब वो फसील के करीब गया तब उसने देखा फसील की सीढ़ियों पर ज़ैनुद्दीन लेटा हुआ था। उसका लिबास खून से तर था और कई छोटे सालार और लश्करी उसके गिर्द जमा थे और उसे संभालने की कोशिश कर रहे थे। उस मौके पर अदनान बिन हाशिम ज़ैनुद्दीन के करीब गया, तब हल्का सा तबस्सुम ज़ैनुद्दीन के चेहरे पर नमूदार हुआ। हाथ के इशारे से अदनान बिन हाशिम को उसने अपने करीब बुलाया, फिर मध्यम नहीफ सी आवाज में उसे मुखातिब करके कहने लगा, इब्ने हाशिम मेरे भाई, मैं वक्त की खामोश फिजाओं में जिंदगी के कैदोबंद से आज़ाद हो रहा हूँ। मेरे अजीज, मेरे भाई, मेरे बाद मेरी बीवी, बच्चे, भतीजे और लवाहिकीन का ख्याल रखना। ज़ैनुद्दीन के अल्फाज सुनकर अदनान बिन हाशिम घुटनों के बल एक तरह से गिर गया था। फिर रो देने वाली आवाज में कहने लगा, अमीर, खुदा के लिए ऐसी गुफ्तगू मेरे साथ ना कीजिए, वरना मैं आपसे पहले इस जहाने फानी से कूच कर जाऊंगा। इब्ने हाशिम जब खामोश हुआ तब दोबारा ज़ैनुद्दीन की नहीफ सी आवाज सुनाई थी, इब्ने हाशिम मेरे अजीज, मेरे भाई, सुल्तान के कातिलों से इंतकाम मुझ पर फर्ज और लाजिम था। अगर मैं ऐसा ना करता तो इस आलम फानी में मेरी जीस्त के सारे ख्वाब अधूरे रहते, ताबीरें भांज और मुंजमिद रहती और मेरे कल्बो जिगर की तहों में पस्तियां और रुसवाइयां भर जाती, इसलिए कि सुल्तान के साथ मैंने एक अरसा गुजारा। इब्ने हाशिम, एक रोज सब ने यहाँ से कूच कर जाना है। इस पैमाना वक्त में सिर्फ मेरे अल्लाह को फना नहीं, वही मकान को लामकान, सितारों को कहकशा, जर्रे को सहरा, कतरे को समंदर करता है। मेरे अजीज भाई, सुल्तान के कातिलों से निपटकर और उनका खात्मा करके मैंने बेहिसी का तिलिस्म नहीं फैलने दिया, वरना लोग मुझे ताना देते कि मैंने अपने मोहसिन के कातिलों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। सुल्तान मुस्लिम उम्मा के लिए सदाकतों का तराशा हुआ सितारा
फूजमंदी की जुम्बिश और सुख का बादल था। अगर मैं सुल्तान के कातिलों से इंतकाम ना लेता तो जब तक मैं जिंदा रहता मैं अपने आप को मुजरिम और बेज़मीर तस्वुर करता और इस कायनात में यादों की भटकती चांदनी माहो साल की आशनाई मेरा मजाक मेरा तमस्कुर उड़ाती। इब्ने हाशिम सुल्तान कोई जर्द पत्तों सा नातवा और शाखो गुल से महरूम कोई शजरे बेसाया तो नहीं था कि कोई उसका इंतकाम लेने वाला ना उठे। देखो मैं मुतमईन और आसूदा हूँ कि मैंने अपने मोहसिन अपने सुल्तान का इंतकाम ले लिया है। इब्ने हाशिम मेरे मरने के बाद मेरी लाश को मस्कन में ले जाना और मेरे मकान के पीछे जो कम बुलंदी की पहाड़ी है उसके ऊपर मुझे दफन कर देना। मैं जानता हूँ मेरे बाद मेरी बीवी, मेरा बच्चा, मेरा भतीजा सारे। इससे आगे ज़ैनुद्दीन कुछ ना कह सका, खामोश हो गया। तहम अदनान बिन हाशिम ने अंदाजा लगा लिया कि उस पर नकाहत तारी हो गई है क्योंकि उसकी सांस चल रही थी। फिर एकदम अदनान बिन हाशिम परेशान हो गया इसलिए कि ज़ैनुद्दीन ऊंचे नीचे सांस लेने लगा, साथ ही कलमा तैयबा पढ़ने लगा था। और उसके थोड़ी देर बाद अदनान बिन हाशिम ने देखा ज़ैनुद्दीन दम तोड़ चुका था। एक रोज 48 सप्ताह मैकल, अहमद बिन कासिम और बदरुद्दीन और ज़ैनुद्दीन का बेटा कबीरुद्दीन सब अपने मकान में बैठे किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहे थे कि अचानक मस्कन के अंदर शोर उठा कि उनका लश्कर वापस आ रहा है। लिहाजा सब मकान से बाहर निकल आए थे कि अपने लश्कर का इस्तकबाल कर लें। फिर मस्कर के अंदर यह अफवाह गर्दिश करने लगी कि अमीर ज़ैनुद्दीन इस जंग में काम आ चुके हैं। यह खबर सुनकर 48 का रंग पीला हो गया था। सप्ताह के पांव ऐसे हो गए थे जैसे उनके साथ किसी ने मनोवजन बांध कर रख दिया है। मैकल उदास थी, अहमद बिन कासिम मरने वाला हो गया था और बदरुद्दीन बेचारा पीला हो चुका था। इतने में लश्कर मस्कन में दाखिल हुआ। आगे आगे ज़ैनुद्दीन की लाश थी। 48 भागती हुई आगे बढ़ी। करीब जाकर जब उसे पता चला कि लाश उसके शोहर ज़ैनुद्दीन की है तब वो अचानक बल खाकर एक पत्थर पर गिरी। सप्ताह, मैकल और बदरुद्दीन सब उसकी तरफ लपके। जब उसे हिलाया तो उन्होंने देखा 48 दम तोड़ चुकी थी, खत्म हो चुकी थी। मस्कन के अंदर एक शोर मच गया था। हर फर्द, हर दिल उदास था, रो रहा था, इसलिए कि ज़ैनुद्दीन उनका अमीर और मोहसिन था। असर की नमाज के बाद ज़ैनुद्दीन और 48 दोनों को उनके मकान के पीछे जो कम बुलंदी की पहाड़ी थी, ज़ैनुद्दीन की ख्वाहिश के मुताबिक उन्हें वही दफन कर दिया गया था। ज़ैनुद्दीन और 48 को दफन करने के बाद जब लोग उस पहाड़ी से उतरकर अपने घरों को चले गए तब मैकल, सप्ताह, बदरुद्दीन और कबीरुद्दीन को लेकर पहाड़ी पर चढ़े और दोनों कब्रों के पास खड़े होकर रो धोकर दुआ मांगने लगे थे। उस मौके पर उस पहाड़ी के करीब जो एक बुर्ज था उसमें अहमद बिन कासिम बैठा हुआ था। यहाँ तक कि अहमद बिन कासिम की बहन करती आवाज सुनाई थी। वो नोहा गा रहा था, कह रहा था, हम तुमसे और तुम्हारी जात के अंदर सिफात से मोहब्बत करते थे। तू साहिलों से ना आशना समंदर की एक लहर था। हमारी बसारतों हमारे मकासिद का निस्फो निहार था। तेरी बोलती आंखें, तेरा जलाल आगी चेहरा सूरज की शुआओं से रंगीन यादों का सा था। दुश्मन की बेदीनी और जुल्म के सामने तो हमारा मुस्तहकम किला और नाकाबिले तस्कीर बुर्ज था। यहाँ तक कहने के बाद अहमद बिन कासिम खामोश हुआ। वो रो रहा था, हिचकियां ले रहा था, यहाँ तक कि उसकी आवाज फिर सुनाई थी। तेरी सूरत में हमारे हाथों में दुश्मन को दुरुस्त कर देने वाला आहनी और तलिस्मी असा था। तेरे बाद हमारी कामयाबियां खाक, हमारी सरफराजियां राख हो जाएंगी कि तू हमारी सरफरोशी की एक किताब जान निसारी का एक बाब था। तेरे बाद स्या रात के तारीख कफन में हम अपने कपड़े चीथड़े करके दुख भरे रजस पड़ेंगे। तू हमारे लिए पानी भरे सहाब के टुकड़ों की मानी था। तेरे बाद अबद के मुसाफिरों की तरह हम लुटे लुटे होकर रह जाएंगे और शिकस्तों के गुबार से बचने के लिए हमारे पास कोई महफूज खेमा भी ना रहेगा। अहमद बिन कासिम नोहा गा रहा था जबकि मैकल, सप्ताह दोनों दुआ मांगने के बाद बदरुद्दीन और कबीरुद्दीन को लेकर नीचे उतरने लगी। उस मौके पर सप्ताह बेचारी धाड़े मार कर रो रही थी। अचानक उसे कोई ख्याल गुजरा। वो कोहिस्तानी सिलसिले की ढलान पर रुककर अपनी माँ की तरफ देखते हुए कहने लगी, अम्मा, मैं अब अमीर ज़ैनुद्दीन की बेवा हूँ, इसलिए कि वो मुझसे शादी करने का वादा कर चुके थे। मैं खुशकिस्मत हूँ, मेरे अब 2 बेटे हैं, एक बदरुद्दीन, दूसरा कबीरुद्दीन। फिर सप्ताह वहां बैठ गई और बदरुद्दीन और कबीरुद्दीन को अपने साथ लिपटाकर बुरी तरह हिचकियों और सिसकियों में रोने लगी थी। कुछ देर ऐसा ही समा रहा। मैकल खुद भी रो रही थी, सप्ताह को ढारस भी दे रही थी, यहाँ तक कि दोनों संभली। फिर सप्ताह कबीरुद्दीन और बदरुद्दीन दोनों को अपने साथ लिपटाए कोहिस्तानी सिलसिले से नीचे उतर रही थी। और यहाँ पर इस तारीखी दास्तान का इख्तिताम हो जाता है।